बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं सोटी टीवी। मैं हूँ आपका खादम मलिक मोहम्मद नवाज की हालत में। नाज़रीन, इस वक्त मैं इस्लामाबाद के VIP सेक्टर F11 में हूँ। ये जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये इस्लामाबाद का बहुत तारीखी एक गाँव है जिसका नाम है पेखे सईदा। पेखे सईदा बहुत बड़ा पुराना मुतनाज़ा एरिया चल रहा था, और 92-93 में मैंने, जब मैं वैगन यूनियन का सरपरस्तियाला था, तो उस वक्त भी हमारा काम पड़ता रहता था चेयरमैन के पास जाने का, और उस वक्त भी ये लोग आपस में इनकी डिस्कशन होती रहती। नाज़रीन, फिर आपको मैं बताऊं कि इधर इस्लामाबाद में मैंने कई ऑपरेशन देखे हैं। मतलब है कि किस जगह पे ये कच्ची आबादियों पे जाते हैं और फिर आगे से पथराव शुरू हो जाता है, और फिर ऑफिसर भी कहते हैं जी आगे से गाड़ियाँ तोड़ दी हैं उन्होंने, पत्थर मारते हैं जी, क्या करें। और कुछ अर्सा पहले इधर कलंजर सन्याड़ी गांव है, उस पे भी कुछ गाड़ियाँ इन्होंने जलवा ली थी, और कुछ पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हुए थे। मैंने मौके पे जाकर रिपोर्ट भी की थी। लेकिन नाज़रीन, मुझे इंतहाई खुशी है कि ये जो चेयरमैन साहब आए हैं, मेरे ख़्याल में इसकी टीम जो है ना, वो स्ट्रॉन्ग है। इस वजह से कि लकड़ी माफिया हो, सोसाइटी माफिया हो, पता नहीं जहाँ नाले माफिया हो, दरख्त काटने पे किसी की नज़र पड़ गई तो जनाब उसमें नाम आता है सरफहरिस्त इनका एक मजिस्ट्रेट है जिसका नाम है सरदार आसफ साहब। नाज़रीन, ये पिछले दिनों में मुझे बड़ी कॉलें भी गई हैं। ये ख़ास कर ये जो C14 C16 गालबन 40-42 पास की जगह है। लेकिन उसमें क्या हुआ है कि जो मजिस्ट्रेट साहब मौके पे गया है और सुना है कि उसने सारा मलिया मेट किया है, लेकिन मुतासरीन कहते थे कि जनाब हमें कोई पेमेंट नहीं दी गई। आम जरिए दा मैनू पता चलिया कि इन्हें पेमेंट की। बहरहाल उस विच अगर है तो कोई थोड़े लोग नहीं सन, उन्होंने कोर्ट जाना चाहिए, उनको चैलेंज भी करना चाहिए। नाज़रीन, ये जो खासकर आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये मैं आपको आगे जाके भी दिखाता भी हूँ कि ये पेखे सईदा में एक IDP एक मैंने देखी है पिक्चर कि जब इधर ऑपरेशन इन्होंने शुरू किया, कि कुछ चंद दिन पहले की बात है, ज़्यादा नहीं, मेरा ख्याल हफ्ता 10 दिन पहले की बात है। तो आगे से फायरिंग भी हुई है और पुलिस भाग गई है। लेकिन मैंने, आप लोगों ने भी देखा होगा कि वो एक मजिस्ट्रेट साहब अकेला खड़ा है और टेम्पो मतलब चल रहा है, और आखिरकार इन्होंने इस ज़मीन को वागुजार करवाया है और ये CDA की ज़मीन वागुजार करवाई है। तो नाज़रीन, याद करता है ज़माना उन्हीं इंसानों को, रोक लेते हैं जो चलते हुए तूफ़ानों को। नाज़रीन, आपको पता है कि मैं CDA का जो ख़बर होती है, मैं बहुत उनके ख़िलाफ़ भी लगाता हूँ, लेकिन हकीकत में जो सच है वो सच है। ये इस चेयरमैन को ये क्रेडिट जाता है कि तकरीबन ये जहाँ पे इंक्रोचमेंट हुई है, नाजायज़ CDA की ज़मीन पे कब्ज़े हैं, तो ये वागुजार करवा रहे हैं। लाल महमसूल्ला खा के कहता हूँ, मुझे उसका नाम नहीं पता, लेकिन वो जो इनका मजिस्ट्रेट है उसका नाम सरदार आसफ बताते हैं। तो नाज़रीन, देखें ना, रियासत के आगे कौन रोक सकता है। इनमें होता ये है कि ख़ुद ही कब्ज़ा भी करवाते हैं और उसके बाद फिर रात को कह देते हैं कि हमने आना है, और आप ऐसा है पथरो शथरो करना, फिर हम कहेंगे जी भागो। ये अब तो मीडिया का दौर है, कौन कहाँ छुप सकता है। तो नाज़रीन, आइए मैं आपको थोड़ा सा विज़िट भी कराता हूँ कि कहाँ कहाँ बहुत ज़्यादा एरिया है, थोड़ा सा दिखाता हूँ। अब फिर ये लोग कहते थे कि जी मतलब ये हमारे पुराने घर गिरा रहे हैं, लेकिन ये देखें, ये जो ब्लॉक हैं ये पुराने दौर के तो नहीं हैं। उस वक्त तो पत्थर होते थे या मिट्टी होती थी जो बने थे। बहरहाल, तो आइए आपको मैं थोड़ा सा विज़िट भी करवाता हूँ। तो नाज़रीन, ये है जनाब, आप देख सकते हैं, बहुत बड़ा एरिया है, छोटा एरिया नहीं है। और ये सुना है कि जी कहते हैं जी कि हमारा ये जो पुराने अब्बाओ दाद के, ठीक है, लेकिन सुना है कि जब अयूब दौर में इनकी पेमेंटें हो चुकी थी, फिर पता नहीं बार बार इनको दी गई हैं, फिर कुछ प्लाट भी दिए गए हैं। तो आप ये देख सकते हैं। और जब वो शेर कोई आया है तो फिर नहीं। नाज़रीन, इस चारों तरफ से इसको गिराया गया है, और ये देखें, अब ये मज़दूर जो हैं ये अपना सरिया शरिया निकाल के अपनी दिहाड़ी बना रहे हैं, और ब्लॉक भी लगा के जहाँ कहीं,
اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جناب کہ یہ میں بہت ایریا ہے، اتنا سارا میں ہو سکتا ہے کہ نہ بھی دکھا سکوں۔ بہرحال یہ جناب اسلام آباد کا تاریخی گاؤں تھا جو ہے پیکھے سیداں۔ اب کچھ رہ گئے ہیں، مجھے نہیں پتہ کہ وہ کیسے رہ گئے ہیں، تو آگے چلتے ہیں۔ تو ناظرین یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم نے بہت پرانا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ بھی سنا ہے کہ ایوب دور میں بھی ان کو پیمنٹیں مل چکی تھیں، جنرل ایوب دور میں جب یہ اسلام آباد۔ ہاں لیکن ایک میں چیز آپ کو دکھاتا ہوں آگے کہ یہ گھر جو ہے یہ تقریباً اس سے 100 سال پہلے کا ہو سکتا ہے، جو کہ یہ دیکھیں ناظرین اس وقت یہ پتھر کنجور، اس کو کنجور کہتے ہیں، یہ جو پتھر ہے یہ کنجور کے بنے ہوئے گھر تھے، یہ بھی ایک پتھر تھا اور بہت ہی پرانا قدیمی۔ اور یہ دیواریں جو تھیں یہ کم از کم ان کو کہا جا سکتا ہے کہ 100 سال پرانا تھا، لیکن اگر ان کو پیمنٹیں، اور یہ بھی سنیں کہ یہ پلاٹ بھی ان کو اسی سیکٹر میں دیے گئے ہیں VVIP۔ اور یہ ناظرین آج سے 100 سال پرانی میں آپ کو تاریخ یاد کرواتا ہوں کہ یہ مکان ہوا کرتے تھے دیہاتوں میں۔ اور یہ دیکھیں یہ اوپر ہو اس دور کی شتیلیں اور اس دور کی یہ کانسیں جس کو ہم شلف بھی کہتے ہیں، یہ تھا جینون گھر جو پرانا، یہ پتھر بھی نیچے آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کانسیں اور یہ جو دیکھیں نا اوپر یہ ورگے تھے، ان کو ورگے ڈال کے کہتے تھے، شتیلی بھی کوئی اپنی زبان ہوتی ہے، ان کو ورگے۔ اور یہ جو اس کو ہم کہتے تھے کانس، یہ جو نیچے ابھی آپ کو دکھا رہا ہوں یہ اوپر، اس کو کانس کہتے تھے، اس پہ مائیں بہنیں برتن رکھتی تھیں۔ اور یہ دیکھیں یہ اس دور کی یہ چنائیاں ہوا کرتی تھی، جیسے کہ اوپر مٹی بھی نظر آ رہی ہے۔ اور ناظرین یہ اس وقت کی الماری یہ سمجھی جاتی تھی، اور جس گھر میں یہ ہوتی تھی جی VIP کمرہ ہے جی، یہ الماری ہوا کرتی تھی۔ اور یہ اوپر دیکھیں اس وقت کے یہ کانے یہ چھت سے اترے ہیں اور اوپر پر مٹی ڈال کے، تو یہ ناظرین مجھے تو بہت پرانا وقت یاد آ گیا، کیونکہ یہ کم از کم یہ 100 سالہ تاریخی مکان ہیں۔ اور جو بھی ہے انہوں نے اگر پیمنٹیں لی ہوئی تھیں تو ویسا ناجائز قبضہ تھا۔ تو بہرحال یہ بہت ایریا ہے ناظرین، میں نے آپ کو تھوڑا سا ایسے یہ دیکھیں نا، یہ بعد میں پھر ہوتا رہا ہے۔ اور یہ بھی سنا ہے کہ ادھر لوگ پھر بکی ہوئی زمین CDA کی تھی، پھر آگے جناب اسٹاموں پہ بیچتے رہے ہیں، پلاٹ ملیں گے آپ بھی لے لینا۔ اور اصل کلچر یہ تھا آج سے 100 سال پرانا، اس کو کنجور کا پتھر کہتے ہیں۔ تو بہرحال یہ میں نے ناظرین آپ کو دکھایا، کچھ اور بھی آپ دکھاتا ہوں آپ کو کہ ہوتا کیا ہے۔ اور پھر کئی غریبوں لوگوں سے ادھر سے جو تیز تراز لوگ تھے انہوں نے پیمنٹیں لے لی ہیں محکمے سے بھی، پھر پلاٹ بھی لے لیے ہیں، پھر لوگوں سے پیسے جی کہ پلاٹ ملے گا تو آپ کو بھی پلاٹ ملے گا۔ تو اتنی دفعہ تو پلاٹ نہیں ہو سکتا نا۔ یہ دیکھیں یہ پرانے دور کے یہ دیواریں تھیں جناب۔ اور میں اس میں اپریشیٹ کرتا ہوں چیئرمین CDA کو کہ جس نے ایک دلیر افسر کی ڈیوٹی لگائی ہے، جس کا نام ہے جناب سردار آصف صاحب، اور یہ اس نے توڑا ہے، اب آگے چھوڑ دیا ہے۔ مجھے نہیں پتہ کہ اس کا آگے کیا ہے، کوئی معاہدہ ہوا ہے کیا ہوا ہے، لیکن یہ جو گرا کے گئے ہیں یہ آپ کے سامنے ہیں۔ پھر تھوڑا سا کلچر آپ کو اور بھی دکھاتا ہوں، یہ بھی پرانا مکان تھا کہ جو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی بہت پرانا کلچر ہے۔ یہ اینٹ آج کل کی نہیں ہے، پرانے دور کی اینٹ لگی ہوئی تھی۔ بہرحال ناظرین یہ تھا جی، اور آپ نواز سوکی کو اجازت دیے، اللہ حافظ۔